नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मुझे कहते हैं तजम्मुल बुखारी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर सूबाई असम्बली उज़्मा कारदार साहिबा। ये बताइएगा कि मिनी बजट जो आज अभी लाया जा रहा है तो इसके ऊपर अपोजिशन बड़ी तनकीद कर रही है। वो कह रही है कि निगरान हुकूमत ने जो काम किए उनको कवर देने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है, तो क्या कहेंगी? जी वालेकुम अस्सलाम। देखिए, पिछले महीने भी मिनी बजट हुआ था। आपको पता है कि इससे पहले केयर टेकर गवर्नमेंट थी और उनके जाने के बाद और जून में बजट आने के दरमियान जो कुछ महीने का वक्फ़ा है उसमें आइन के मुताबिक हर महीने एक इजलास करके तो उसके लिए एक मिनी बजट लाना जो है वो ज़रूरी है। इसलिए क्योंकि जो हुकूमत का कारोबार तो चलाना है, गवर्नमेंट के जो सारे मुलाजमीन हैं उनको तनख्वाहें देनी है, बिजली गैस के बिल हैं, ये जो सारी इस तरह की चीज़ें होती हैं, तो ये उसके लिए पिछले भी बजट में इन्होंने शोर मचाने की कोशिश की थी। तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने उठ के स्पीकर साहब से यही रिक्वेस्ट की थी कि जी जो डिटेल है इसकी वो आपको हमने दी है, तो आप इनको भी काइंडली दे दें ताकि इनको नज़र आ जाए कि क्यों हम ये बजट ले रहे हैं और ये कहाँ इस्तेमाल हो रहा है। तो आज भी इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वही एक महीने का ये जो आइनी तकाज़ा है उसके लिए हुकूमत के काम चलाने के लिए लिया जा रहा है, और अगर डिटेल चाहिए होगी अपोजिशन को तो उनको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अच्छा, इस वक्त जो हुकूमत को सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश है वो है महंगाई और आवाम जो कसम पुरसी की हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी खुशहाली, तो उसके लिए क्या इकदाम करने जा रही है? सबसे बड़ा इक़दाम जो कि रमज़ान शरीफ के हवाले से आपको नज़र आ रहा है, 30 अरब रुपए की जो है वो सब्सिडी दे के तो 65 लाख घरों को रमज़ान पैकेज पहुंचाए जा रहे हैं। और टोटली वो बिस्प का डाटा है जो एहसास प्रोग्राम का जो मुश्तरका था। हमारे अपने वर्कर्स बेचारे इतने परेशान हैं, वो कह रहे हैं कि जी हमें आप क्यों नहीं देते, लेकिन ये वो डिज़र्विंग लोग हैं जो कि बिल्कुल गुर्बत की लकीर के नीचे हैं और नादरा ने पूरी इनकी सही तरह से उनको पता है कि जी कौन लोग मौजूद हैं, उन्हीं को ये दिया जा रहा है और नेशनल लेवल पे और अपने देखें घरों में पहुंचाया जा रहा है ताकि किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो। दूसरे आप यूटिलिटी स्टोर्स में जाएं, कल मैं ख़ुद गई थी देखने के लिए, वफाक की तरफ से जो पैकेज दिया जा रहा है उसमें आप शनाख्ती कार्ड दिखाएं तो आपको 11 अजनास ऐसे हैं जो कि आधी कीमत पे मिलते हैं यूटिलिटी स्टोर से, उसमें आटा भी शामिल है। अगर 10 किलो 1300 रुपए का है तो वो तकरीबन 675 का उनको मिल रहा है। इसी तरह से बाकी चीनी और बाकी चीज़ें भी हैं। ये बहुत बड़ा एक रिलीफ बताइएगा कि हम जब आवाम में जाते हैं उनसे पूछते हैं तो हमें ज़्यादा तादाद में लोग ऐसे मिलते हैं जो कहते हैं कि हम मुस्तहिक हैं लेकिन हमें नाअहल करार दिया जा रहा है। तो आपको नहीं लगता कि अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का जो डाटा है उसको अपग्रेड होना चाहिए, जो और भी मुस्तहिक लोग हैं उन्हें भी इस दायरे में आना चाहिए? जी बिल्कुल, देखें क्योंकि ये पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत का था, फिर ये पीटीआई की हुकूमत का लोग थे ज़्यादा जिनका इंदराज हुआ। मरियम नवाज साहिबा ने हेल्थ इंश्योरेंस की भी 3 महीने की उनको डेट दी है उसको हेल्थ डिपार्टमेंट को कि आप नए सिरे से हेल्थ कार्ड का जो डाटा जो है बनाएं और पूरा एक सिस्टम जो है नए सिरे से बनाएं। उसमें ज़ाहिर है और भी लोग आएंगे और हमारे वर्कर्स तो वाकई बहुत इग्नोर हुए हैं और वो बहुत सारे ऐसे हैं। मैं जिस तरह 119 में मैं इलेक्शन कैंपेन कर रही थी मरियम नवाज साहिबा के लिए, बड़ी बेवाएँ गरीब लोग वो सब डिज़र्विंग हैं लेकिन उनका नाम नहीं है इन पैकेजेस में। वो इंशाल्लाह ताला अब डल जाएगा और आगे से उनको भी इंशाल्लाह। ये बताइए, एक तरफ हुकूमत पंजाब जो रिलीफ की बातें कर रही है, दूसरी जानब वज़ीर आला पंजाब की गाड़ी की रेनोवेशन के लिए टायरों के लिए 3.25 करोड़ रुपए मांगे जा रहे हैं, तो ये तदाद नहीं है? मुझे समझ नहीं आती कि नाकदीन जो है ना इतने दिल जल रहे हैं उसके, क्योंकि वो देख रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा सुबह 9 बजे दफ्तर पहुंचती हैं और रात तक वो काम कर रही होती हैं और उन्होंने हर एक को डेडलाइन दे दी है, अल्टीमेटम दे दिया है कि उन्होंने काम नज़र आना चाहिए, चाहे वो साफ़ सुथरा पंजाब हो, चाहे वो एजुकेशन हो, बच्चों को स्कूल में दूध दिलाने की बात हो, चाहे वो कैंसर हॉस्पिटल का इजरा हो, चाहे वो ये इकरा टावर के साथ एक और टावर का जो भी चीज़ है, उनको समझ आ गई है कि मरियम नवाज साहिबा ना खुद बैठती हैं ना किसी को बैठने देती हैं। अब वो उनको इतनी फ्रस्ट्रेशन हो रही है क्योंकि वो तो समझ रहे थे कि बस ये तो आई और गई, लेकिन वो गई नहीं,
وہ موجود ہیں, آئرن لیڈی ہیں. تو یہ جو تکلیف ہو رہی ہے نا ان ساروں کو, یہ اس کی وجہ سے یہ سارا دن لگے رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ. یہ جو بات آپ مجھے بتا رہے ہیں, میں نے بھی وہ لیٹر پڑھا ہے, یہ ایک روٹین کا میٹر ہے. بلٹ پروف گاڑی جو ہے, اگر آپ اس کو دیکھیں, خان نے تو 20 کروڑ میں پتہ نہیں ساری گاڑیاں بیچ دی تھی اونے پونے, اور پھر اب ہم لوگوں کو پھر مصیبت کے باہر سے کوئی فارن ڈیلیگیشنز آتی ہیں تو ان کو بندہ کہاں سے گاڑی لا کے دے. ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, یہ ایک بلو بک کی سیکیورٹی کی پروویژن ہوتی ہے جو آپ کو دینی پڑتی ہے. اب حکومت پاکستان کہاں سے لے کے آئے ہو؟ اب یہ پرانی گاڑیاں ہیں لیکن ان کی اسپیئر پارٹس اور باقی چیزیں تو مہنگے ہیں. تو اس لیٹر میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ کوئی اور چیز, صرف یہ لکھا ہے کہ ٹائرز ہیں اور اس کی تھوڑی مینٹیننس کے لیے چاہیے. تو اتنی کیا بڑی بات ہوگی, روٹین کا میٹر ہے یہ. یہ بتائیے گا کہ ہیلی کاپٹر گھر سے آفس استعمال کرنے پہ تنقید, میں وہ اسی طرف آ رہا ہوں کہ جب عمران خان یوز کرتے تھے تو وہ کہا جاتا تھا, نون لیگ کی جانب سے تنقید کی جاتی تھی. تو اب مریم نواز کی جانب سے بھی ہیلی کاپٹر استعمال کرنے کی خبریں جو وہ آ رہی ہیں, تو وہ غلط تھا, یہ ٹھیک ہے, یہ کیا بات ہے؟ بڑا فرق ہے. وہ 3 سال میں جب بنی گالا سے وہ اڑتے تھے بانی صاحب اور لینڈ کرتے تھے پی ایم ہاؤس, تو 3 سال میں 1 ارب روپیہ خرچ ہوا تھا ٹیکس پیئر کا. 2.5 لاکھ 1 گھنٹے کی اس کی رننگ کے ایکسپینڈیچر تھے اس ہیلی کاپٹر کے. مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنی جیب سے ہیلی کاپٹر استعمال کریں گی, جو کہ انہوں نے واضح کر دیا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نکلتی ہیں ادھر جاتی عمرہ سے 8 بجے اور 9 بجے انہوں نے دفتر پہنچنا ہوتا ہے. تو راستے میں اس وقت ٹائم ہوتا ہے بچوں کے اسکولوں کا, دفتروں کا, اور ٹریفک آپ کو پتہ ہے روٹین میں بند کر دی جاتی ہے. تو وہ ان کو یہ گوارا نہیں ہے کہ لوگ مشکل میں پڑیں. اس پہ ٹیکس پیئر کا پیسہ خرچ نہیں ہوگا؟ نہیں, بالکل نہیں ہوگا, وہ اپنی جیب سے دیں گے. انہوں نے کلیئر کر دیا ہے, واضح کر دیا ہے کہ وہ اپنی جیب سے دیں گے. اچھا یہ بتا دیں کہ آپ کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی جس پہ آپ نے ایک وضاحتی بیان بھی جاری کیا مریم نواز سے ملنے کی. تو وہ جو آپ نے وضاحتی بیان جاری کیا تھا وہ آپ نے ذاتی طور پہ کیا تھا یا پارٹی پریشر تھا؟ اب میری بات سنیں, ایک تو آپ لوگ نان ایشوز کو ایشوز بنانے میں ماسٹر ہو گئے. کوئی کام کی بات بھی کر لیا کریں. یہ جو بیٹھے ہوئے نا کی بورڈ واریئرز, ان کو میں کہتی ہوں سدھر جائیں خدا کے لیے. مریم نواز صاحبہ نے جتنی مجھے عزت دی ہے, میں جتنا ان کا شکریہ ادا کروں گا. انہوں نے مجھے ہینڈ پک لے کے گئی اور 119 میں ان کی ٹیم میں شامل تھی. میں نے ان کے لیے ان کی کیمپین ان کے ساتھ چلائی. ٹھیک ہے, اگر وہ مجھ پہ ٹرسٹ نہ کرتی اور وہ مجھے کیوں اپنے ساتھ رکھتی, تو سوچنا چاہیے, تھوڑی عقل کا خانہ استعمال کریں. وہ نہ صرف پیار کرتی ہیں مجھ سے, وہ میری بات کو وزن دیتی ہیں. اور انہوں نے مجھے ہر طریقے سے اکاموڈیٹ بھی کیا. اپنی ریزرو لسٹ میں مجھے کیوں بھائی وہ سیٹ دیں؟ ان کو تکلیف بڑی ہے. وہ ٹارگٹ مجھے نہیں کر رہے تھے, وہ مریم نواز صاحبہ کو ٹارگٹ کر رہے تھے. برداشت نہیں ہوتا ان کو کہ وہ چیف منسٹر بن گئی ہیں. اچھا آخر میں یہ بتا دیں کہ ایک نوجوان جو ہے وہ لڑکی مریم اکرام MNA بن رہی تھی, تو مسلم لیگ نون کی جو سینئر قیادت ہے یا سینئر لوگ ہیں, سینئر ورکرز ہیں, ان کی جانب سے ان کے اوپر تنقید کی گئی, انہیں اپنے نامینیشن واپس لینے پڑے. تو کس طرح تبدیلی آئے گی اگر صرف وہی لوگ جو پرانے ہیں وہی رہیں گے؟ نہیں دیکھیں, بات سنیں, نیشنل اسمبلی کی سیٹ کوئی مذاق نہیں ہے. میں اب دوسری دفعہ MPA بن رہی ہوں کہ نہیں, لیکن میں بھی دل میں سوچتی ہوں کہ پہلے میری ٹریننگ ہو جائے, میں یہاں سے سیکھ لوں قانون سازی کے متعلق, کس طرح سے آپ نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا ہے, کیا آپ کی فرائض میں شامل ہے. پھر اس کے بعد نیشنل اسمبلی اوپر والی سیٹ ہوتی ہے, اس میں آپ کیسے کسی ایک ایسے شخص کو لے آئیں جس کو کوئی تجربہ نہیں, کوئی اس کی اتنی کاوش نہیں, بلکہ وہ May 9 میں تو ہم نے دیکھا کہ وہ شامل تھیں جلاؤ گھیراؤ کرنے والوں میں. تو یہ کسی نے جلد بازی میں یہ فیصلہ کیا ہے, اور یہ قائدین کو اتنا اس کے متعلق صحیح MNA کی لسٹ میں کسی بندے کا نام آ جائے جس کے اوپر آپ یہ جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ 9 مئی میں ملوث تھیں, تو جن لوگوں نے اس کو اپروو کیا ہے, مطلب اتنا آسان کام تو نہیں ہے کہ جسٹ نام آیا اور لسٹ میں داخل ہو گیا. تو بس اب ان کو پھر دیکھیں نا, یہ ان کو اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی, کیونکہ یہ فیصلہ جو تھا صحیح نہیں تھا اور اسی لیے اس کو ریورس کیا گیا. آپ تو اب اندر کی بندی ہیں, تو آپ کے پاس کیا اطلاع ہے کہ کس نے اس کا نام جو ہے وہ داخل کروایا, اس ساری گیم کے پیچھے کیا مقصد تھا, کون لوگ تھے؟ مجھے نہیں معلوم, لیکن یہ وفاق سے ہوا ہے. ہاں, یہ مریم نواز صاحبہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا.